सामीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका भाई मोहम्मद शाहिद इमाम और आप देख रहे हैं मेरा चैनल द अलशिफा ऑफिशियल। देखिए, ये खबीस की पहली झूठी कहानी मैं आपको सुना रहा हूं। ऐसे कई कहानी हैं, इसको सुनिए पहले। गौसपाक फरमाते हैं 3 साल मैंने कुछ खाया पिया ऊंची नहीं। क्या बोला तूने? फिर मुझे गैब से आवाजें आती थी। मैंने नीयत कर ली थी अब अल्लाह कहेगा तो खाऊंगा वरना नहीं खाऊंगा। मुझे गैब से आवाजें आती थी खाने के लिए। खिज़र अलैहिस्सलाम आ गए, 2 रोगनी रोटियां जिनको शीर माल कहते हो ना, और दूध का प्याला लेकर मुझे अल्लाह ने भेजा खाओ। फरमाया मैंने अल्लाह के लिए छोड़ दिया। उनका अल्लाह नहीं भेजा है। फरमाया अल्लाह खुद कहेगा तो खाऊंगा। लाडले है ना, महबूब है ना, आवाजें आती। सामीन, ये है झूठा नंबर 1 खबीस का बच्चा जिसने कहानी सुनाई। मेरे भाई, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने लाडले हबीब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस तरीके से नहीं भेजा, खाना भिजवाया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी अल्लाह का एक इम्तहान न लिया। और अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह जो है अल्लाह का इम्तहान ले रहे हैं। मेरे भाई, अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की गलती नहीं है, ये खबीस जो है खबीसों की गलती है, कमीनों की। चलिए अभी दूसरी कहानी फिर मैं आपको सुनाता हूँ। दूसरी कहानी सुनिए, उसके बाद फिर मैं आगे बताता हूँ। मुर्दे जिंदा करें गौस पाक, जिसके आगे गर्दन खम करें गौस पाक। चोरों को वली बनाए गौस पाक। खिज़र जिनकी महफिल में आए गौस पाक। कहते कि जब मैं माँ के पेट में था तो लौहे महफूज पर चलने वाले कलम की आवाज को सुना करता था। अपने बारे में ये कहना भूल गया, मुझे गधा बनाए गौस पाक, मुझे कुत्ता बनाए गौस पाक, मैं अहमक हूँ, मैं हिमार हूँ, मैं खर हूँ गौस पाक का, ये कहना भूल गया। अस्तगफिरुल्लाह। जब कलम चलती थी अर्श पर तकदीर लिखने की तो गौसे पाक माँ के पेट में थे, इन्हें कलम चलने का पता चलता था। गौसे पाक को ये समझ में आ रहा था कि क्या लिखा जा रहा है क्या नहीं लिखा जा रहा है। झूठे मौलवी कहीं का। नाजरीन, इस दूसरे खबीस की भी कहानी सुन लिया आपने। ये गौस पाक जो है ना, यानी कि अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को सब कुछ पता चल रहा था। मेरे भाई, मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी ऐसी बात नहीं कही। चल रही होगी पता ही है क्या हो रहा है, उस मसले की बात, वो मसला अलग है। लेकिन आपने कभी नहीं कहा कि मुझे सब कुछ पता चल रहा था। नौज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। तो ऐसे खबीसों की बात, और मैं क्या बताऊं, ये सुअर मुँहे की बात को सुनिए। लग रहा है कि हनुमान साला जो है ना बैठा हुआ कम बख्ती का मारा जो है बेहुदा पर लोगों को जो है गुमराह करने वाला। और तीसरी बात, तीसरी कहानियां और आप देख लीजिए, तीसरी भी सुनाता हूं। मिलेगा नहीं नबी के बिना, तो नबी भी मिलेंगे नहीं वली के बिना। तो अब अगर कोई नबी से पंगा ले तो खुदा तक नहीं जाएगा, वली से पंगा ले तो नबी तक नहीं जाएगा। अब देखो, जब अल्लाह तक ले जाने का काम नबी करते थे, तवज्जो, अल्लाह तक ले जाने का काम नबी करते थे, तो अबू जहल एंड कंपनी क्या करती थी? नबी के पास मत जाओ, उनकी बात मत सुनो, कान में कॉटन डाल लो, रुई, आवाज न जाने पाए। फिर उनको देखो, मूसा के पास जाना मत, नमरूद ने ताकत लगा दिया इब्राहिम के पास जाना मत, इब्लीस ने पूरी ताकत लगा दिया नबी के पास जाना मत। क्योंकि इब्लीस को पता है, शैतान को पता है, जो नबी मिल गया तो खुदा मिल गया। बंदे को नबी तक जाने मत दो। किससे रोकते थे? नबी के पास जाने से रोकते थे। ध्यान से सुनो, नबी के पास जाने से रोकते थे। अब जब नबी की जगह वली आ गया तो शैतान ने पूरी ताकत लगा दी, वली के पास जाने मत दो। सामीन, इस तीसरे खबीस की जो बात आपने सुना, ये खबीस बंदर के शक्ल का कमीना जो कह रहा है, यही बात तो ये भी कहता है कि देवबंदियों के पास मत जाना, तबलीगियों के पास मत जाना, और जिंदा पीर के पास मत जाना। जो जिंदा अहले हक हैं, जो हक वाले हैं, उनके पास मत जाना। क्यों? क्योंकि इन कमीनों की दुकान बंद हो जाएगी। ये जो कमीना बक रहा है ना, यही कमीना काम करता है जो अभी कह रहा है कि अबू जहल करते थे, फलाना करते थे।
یہ اس کے کہنے کا مطلب کیا ہے کہ ہمارے جیسے چور پیر کو چٹے پیر کے پاس آ جاؤ، سب کچھ مل جائے گا. جب ہمارے پاس آؤ گے تو تم جنت میں جاؤ گے. اس کمینے کی بات کو سنیے، سمجھا، اور اس کے بعد خود فیصلہ کیجئے کہ یہ کمینہ کہہ کیا رہا ہے اور کر کیا رہا ہے، اس کے کرنی کیا ہے اور کتنی کیا ہے. اس کے بعد ایک ویڈیو میں دکھا رہا ہوں، اس کی تھوڑا سا الگ ہے. دیکھیے انہی کا جو ہے، انہی کے خطیب ہیں اور ان کو کیسے جوتے مار رہے ہیں، سن لیجئے، آپ خود دیکھیے. اللہ کی دربار میں آتا نہیں، رب سے مانگتا نہیں، اس پاکھنڈی سے مانگتا ہے جو مردود جمعہ تک نہیں پڑتا ہے. کتنا دریا دل ہماری قوم ہے. ایسا مانیں گے، مکان بنا کے دیں گے، دکان بنا کے دیں گے، گاڑیاں بھروا کر دیں گے. جہاں بابا لے جاؤ، ماشاءاللہ بابا لے جاؤ. ہوش کے ناخن لو. اسلام کرامتوں سے نہیں پہچانا جاتا ہے، اسلام دین پر استقامت سے پہچانا جاتا ہے. جی جتنی غوث قطب قلندر بزرگ تشریف لائے نا، کرامتیں تو انہوں نے مجبوری میں ظاہر کی ہیں. سچائی یہ رہی ہے کہ استقامت پہ وہ لوگ قائم رہے، استقامت پر. اور ایک استقامت ہزاروں کرامتوں پہ بھاری ہوا کرتی ہے. جب بھی کوئی ولی سے کوئی کرامت صادر ہوتی تھی تو وہ پگلاتا نہیں تھا، راتوں رات روتا تھا اللہ کے دربار میں، مولا تو نے میری آبرو بچائی ہے، مولا مجھے اس بات سے بچانا کہ میرے دل دماغ میں غرور و تکبر و گھمنڈ کا کوئی شائبہ نہ پایا جائے. یہ سب تیرا کرم. سامعین، یہ مکرانہ کے شمس الدین صاحب ہیں. یہ بھی جو ہے بریلوی ہی ہیں، لیکن ان کے اندر میں اتنی طاقت ہے جو سچائی بیان کرتے ہیں. اور جو انہی کے یہ جو جھوٹے پیر کو جو دکھلایا آگے آپ کو ہم نے تین کی باتیں جو دکھلائی، ان کمینوں کی پول یہ خود کھول رہے ہیں اور یہ سچی بات بتا رہے ہیں. وہ کمینے صرف کرامت بیان کرتے ہیں، یہ کرامت، وہ کرامت، فلانا کرامت، لیکن اور وہ بھی ساری جھوٹی کہانی، ایک دم سراسر جھوٹی، جہاں سے کہیں سے بھی کسی کوئی بنیاد نہیں ملے گی. لکھنے والا بھی ہوگا تو ایسے ہی حرامی اور جھوٹا ہوگا، ایسے ہی کتا جھوٹا ہوگا. مکرانہ صاحب کی طرح نہیں ہوگا، شمس الدین صاحب کی طرح نہیں ہوگا. اگر شمس الدین صاحب کی طرح ہو نا تو کم سے کم وہ 99% تو ضرور ہی وہ سچائی لکھے گا. لیکن ہوتا کیا ہے نا کہ یہ کمینے اپنی دکان چلانے کے لیے ایسی حرکتیں کرتے ہیں، اور اسی حرکت کو قائم رکھنے کے لیے کہتے ہیں کہ بھائی دیوبندیوں کے پاس مت جانا، تبلیغیوں کے پاس مت جانا. یہ جانتے ہیں نا کہ وہاں جانے کے بعد میری دکان بند کر دے گی. یہ پچھواڑے میں میرے ڈنڈا ڈالنے والے لوگ ہیں.